अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। 9 मई के केस का जो शीशा पुल जलाओ गिराओ केस है उसका फैसला आना था और जज अरशद जावेद जो हैं उन्होंने फैसला सुना दिया। और पता नहीं जज साहब की कौन सी ऐसी मजबूरी थी कि आज ही ये फैसला सुनाना है। और जैसे जज मोहम्मद नईम शेख को कहा गया था कि आज ही आपने फैसला सुनाना है, तो अब जज ये जो लाहौर में इसदाद दहशतगर्दी की अदालत के जज हैं जिनका नाम अरशद जावेद है, उन्होंने भी सज़ा सुना दी है। तहरीक इंसाफ के किन रहनुमाओं को सज़ा सुनाई गई है। सिर्फ शाह महमूद कुरैशी साहब को, जो मेन रहनुमा हैं उनमें से शाह महमूद कुरैशी साहब को बरी किया गया है। बाकी मैं आपके सामने रख देता हूँ कि कौन कौन से जो रहनुमा हैं जिनको सज़ाएँ सुनाई गई हैं और कितनी सुनाई गई हैं। 8 लोगों को इसमें जो है वो सज़ाएँ सुनाई गई हैं। और उसमें कौन कौन है, उसमें डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा हैं और मियाँ महमूद रशीद साहब हैं, एजाज चौधरी साहब हैं, उमर सरफराज सीमा साहब हैं, खालिद कयूम साहब हैं, रियाज हुसैन साहब हैं, अली हसन, अफजाल हुसैन पहाट। इनको 10-10 साल जो है वो कैद की सज़ा सुनाई गई है। 6 जो है मुलजमान को बरी किया गया है। टोटल 14 थे। उनमें शाह महमूद कुरैशी साहब, जबास मान, इफ्तिखार अहमद, राना तनवीर, हमज़ा अजीम पहाट और एजाज़ रफ़ीक, इनको जो है वो बरी किया गया है। और 8 को जो है वो 10-10 साल की सज़ा सुनाई गई है। बाटा रेट चल रहा है और जैसे वो मतीउल्लाह जान साहब ने कहा भी है। और ये जो सरगोदा वाला जज है उसने भी 10-10 साल सज़ा सुनाई। इससे पहले इस्लामाबाद का जज जो ताहिराबाद सिपरा है उसने भी 10 साल से ज़्यादा, कम अज़ कम 10 साल और 10 साल से ज़्यादा 14 साल तक की सज़ा सुनाई है। निसाब एक ही चल रहा है, इस्लामाबाद हो, सरगोदा हो, लाहौर हो, निसाब एक ही है। जस्टिस याहिया खान का दौर है, जस्टिस याहिया खान का दौर है, नीचे जस्टिस आलिया नीलम है। जस्टिस याहिया खान ने हुक्म दिया तमाम ATC कोर्ट्स को और उनको कहा कि आपने 120 दिन के अंदर अंदर तहरीक इंसाफ वालों को सज़ाएँ सुनानी है। अदालतें सज़ाएँ सुना रही हैं। और मैं बिल्कुल आज अलीमा खानम साहबा ने भी गुफ्तगू की, उन्होंने कहा कि अदालतें अपने आप को एक्सपोज कर रही हैं, अदालतें अपनी औकात दिखा रही हैं, अदालतें पाकिस्तान के लोगों को बता रही हैं कि अब इस मुल्क में इंसाफ नाम की चीज़ नहीं रही। देखें, शॉर्ट टर्म के लिए मुल्क का लॉन्ग टर्म नुकसान किया जा रहा है। ये बात आज किसी को समझ नहीं आ रही। आज हम बात करते हैं, हमें गद्दार कहा जाता है, हमें कहा जाता है कि हम एंटी स्टेट हैं। लेकिन आप मैं अब ये जो लोग आप मुझे सुन रहे हैं, या नून लीग के भी कुछ हामी होंगे ना, नून लीग के कुछ हामी होंगे जो मुझे सुन रहे होंगे, अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के बताएं। और जो लोग ये फैसले करवा रहे हैं वो अल्लाह को हाजिर नाजिर जान कर बताएं कि वो पाकिस्तान का फ़ायदा कर रहे हैं या पाकिस्तान का नुकसान कर रहे हैं। उनके इन हरकतों से ये जो तहरीक इंसाफ के लोगों को सजाएं दिलवा रहे हैं, इससे पाकिस्तान मजबूत हो रहा है या पाकिस्तान कमज़ोर हो रहा है। और इससे जो लोगों का अदालतों पर एतमाद ख़त्म हो रहा है, इससे पाकिस्तान को फ़ायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है, अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के बताएं। और एक बात और अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर बताएं कि पिछले 3 साल में जो जबर, बर्बरियत, फस्तायत और यजीदियत मुल्क के अंदर बर्पा की गई है, उससे इमरान खान की पॉपुलैरिटी कम हुई है या बढ़ी हुई है? बढ़ी है। उससे इस निज़ाम की नफरत कम हुई है या बढ़ी है? उससे नून लीग पीपल्स पार्टी की नफरत कम हुई है या बढ़ी है? उससे मौलाना फजल रहमान की नफरत कम हुई है या बढ़ी है? उससे MQM की नफरत कम हुई है या बढ़ी है? उससे ये अलीम खान की पार्टी की नफरत कम हुई है या बढ़ी है? उससे जितने वो जज जो इमरान खान के लिए के खिलाफ इस्तेमाल हुए हैं, उनकी नफरत कम हुई है या बढ़ी है? मुझे कोई एक इकदाम पिछले 3 साल का बता दें जिससे इमरान खान की पॉपुलैरिटी को धचका लगा हो, इमरान खान की पॉपुलैरिटी कम हुई हो और इस निज़ाम की पॉपुलैरिटी बढ़ी हो। नहीं बढ़ी। लोगों में नफरत में इजाफा हो रहा है। देखें, शॉर्ट टर्म के लिए सिर्फ अपनी ज़ात। मुझे एक बात बताएं, ये जो फैसला करवाया गया है, कोई नून लीग का बंदा कुरान मजीद पे हाथ रख के कह दे कि ये फैसला बिल्कुल मेरिट पर आया है। नून लीग का कोई एक बंदा कुरान पे हाथ रख के कह दे कि जो जज है ये मोहम्मद नईम शेख सरगोदा वाला, उसने मेरिट पर फैसला दिया है। कोई एक नून लीग का बंदा कुरान मजीद पर हाथ रख के कह दे कि ये जज अरशद जावेद ने फैसला मेरिट पर दिया। कोई एक बंदा तो कुरान मजीद पे हाथ रख के बता दे। नहीं रख सकते। लेकिन मुझे बताएं कि ये जो आपने फैसले करवाए, इससे लोगों का अदालतों पर एतमाद खत्म हो गया है, बिल्कुल खत्म हो गया है। मुझे बताएं कि ये सारी जो हरकतें हो रही हैं, इससे पाकिस्तान को तो कोई फायदा नहीं हो रहा। आप अपनी ज़ात, अपने मफाद, अपनी जिद, अपनी अना, अपने मफाद, अपने इक़्तिदार के लिए ये फैसले करवा रहे हैं। इसका नुकसान क्या हो रहा है? लोगों का अदालतों पर एतमाद खत्म हो गया है। लोग अदालतों में नहीं जा रहे, लोग कानून हाथ में ले रहे हैं। पंजाब की अदालतों में 9 कत्ल हो चुके हैं 26 आईनी तरमीम के बाद। अदालतों के अंदर, जो अदालतों के बाहर हो उनको छोड़ दें, अदालतों के अंदर पंजाब की अदालतों में 9 कत्ल हो चुके हैं।
اور آپ نے مذاق بنا کے رکھ دیا عدالتوں کو. میں نے آج ٹویٹر کے اوپر, آپ اگر جا کے دیکھیں میرے ٹویٹر کے اوپر, میں نے ایک تھریڈ لکھا ہے, میں نے 9 ٹویٹس میں وہ سارا بتایا ہے کہ حسام افضل, جس نے حسام افضل جو مین گواہ ہے 9 مئی کی سازش کا کہ عمران خان نے سازش تیار کی, اس کا پورا میں نے وہ لکھا ہے عدالتی ریکارڈ سے کہ اس کا ثابت ہوا کہ وہ زمان پارک میں نہیں تھا, ثابت ہوا کہ وہ جھوٹا گواہ ہے, ثابت ہوا کہ اس کو بنیادی قوانین کا نہیں پتا تھا, ثابت ہوا کہ اس کے پاس قانونی اختیار ہی نہیں تھا زمان پارک میں جانے کا, ثابت ہوا کہ اس کو 5 سال کی 7 سال قید کی سزا ہونی چاہیے تھی, کہ اس نے 5 سال کی پہلے اس کو سزا ہونی چاہیے تھی کہ وہ اگر عمران خان کے گھر گیا ہے زمان پارک تو اس نے غیر قانونی حرکت کی ہے, اس کے پاس قانونی اختیار نہیں تھا, 5 سال اس کو سزا ہونی چاہیے تھی, اور 7 سال اس کو یہ سزا ہونی چاہیے تھی کہ جو وہ کہتا ہے کہ 7 مئی کو میں نے سن لیا کہ عمران خان فوج پر حملے کی سازش تیار کر رہے ہیں, اس کو اسی وقت عمران خان کو گرفتار کرنا چاہیے تھا, یا اس کو اعلی افسران کو بتانا چاہیے تھا کہ عمران خان فوج پر حملے کی سازش تیار کر رہے ہیں, لیکن اس نے نہیں بتایا, اس کو 7 سال قید کی سزا ہونی چاہیے. اور 9 مئی کو جب وہ کہتا ہے کہ میں نے سنا کہ عمران خان فوج پر حملے کی سازش تیار کر رہا ہے, تو 9 مئی کو وہ حسام افضل چھٹی پہ تھا, روزنامچے میں لکھا ہوا ہے کہ وہ چھٹی پہ تھا. برہان معظم ایڈوکیٹ صاحب نے بالکل ننگا کر دیا اس پورے نظام کو اور اس پورے کیس کی جو بنیادیں تھیں اس کو گرا دیا, پوری عمارت دھڑام سے گر گئی. لیکن یہ جو فیصلے ہو رہے ہیں, عمران خان کو تو کوئی نقصان نہیں ہو رہا, اس کی تو پاپولیرٹی میں اضافہ ہو رہا ہے. اب آپ مجھے بتائیں, ملک احمد خان بھچر پوری دنیا میں کہیں آپ چلے جائیں لوگ ان کو جھک کے دونوں ہاتھوں سے ملیں گے. ملک احمد خان بھچر کی آنے والی نسلوں کا بھی احترام ہوگا, احمد چٹھا کی آنے والی نسلوں کا بھی احترام ہوگا, بلال اجاز کی آنے والی نسلوں کا بھی احترام ہوگا, اجاز چودھری صاحب کی آنے والی 7 نسلوں کا احترام ہوگا کہ یہ اجاز چودھری صاحب کے خاندان سے ہے جس نے وہ اس دور میں قربانی دی تھی جب وقت آیا تھا حق کے ساتھ کھڑے ہونے کا. آج مجھے بتائیں نا, 1400 سال پہلے کے سانحات یاد کریں نا, اس وقت کتنے لوگ تھے جو اس طرف کھڑے تھے اور کتنے ہزاروں لاکھوں تھے ادھر کھڑے تھے. جو ادھر کھڑے تھے, جو باطل کے ساتھ کھڑے تھے, جو یزید کے ساتھ کھڑے تھے, آج بھی لوگ ان پر لعنت بھیجتے ہیں. جو ادھر کھڑے تھے حق کے ساتھ کھڑے تھے, لوگ آج بھی ان کو سلام پیش کرتے ہیں, وہ زندہ ہیں, ان کے نام زندہ ہیں جو حق کے ساتھ کھڑے تھے. اور جو یزید کے ساتھ کھڑے تھے, آج لوگ ان پہ لعنتیں بھیجتے ہیں, یزید پہ اور اس کے ساتھیوں پہ, ساروں پہ لوگ لعنتیں بھیجتے ہیں. تو بات یہ ہے, یہ وقت گزر جاتا ہے, وہ وقت گزر گیا نا, لیکن وقت گزر جاتا ہے. مرنا ہر کسی نے ہے بھائی, آج کتنا کوئی جی لے گا, کوئی زندگی کا بھروسہ ہے, مرنا ساروں نے ہے, لیکن جو حق کے ساتھ کھڑے رہیں گے, جو جج, آج مجھے آپ بتائیں نا, اعجاز الاحسن صاحب عہدے پہ نہیں ہے, ریزائن کر کے نا اعجاز الاحسن صاحب, لیکن آج اعجاز الاحسن صاحب کا جو احترام ہے ان کے آنے والی نسلوں کا بھی احترام رہے گا جو انہوں نے ملٹری کورٹس کیس کا فیصلہ دیا تھا. ایک وہ اعجاز الاحسن صاحب تھے, منیب اختر صاحب تھے, مظہر اکبر نقوی صاحب تھے, عائشہ ملک صاحبہ تھی جنہوں نے ملٹری کورٹس کا فیصلہ دیا تھا. اور دوسری طرف کون تھے؟ امین الدین خان, محمد علی مظہر, حسن اظہر رضوی, شاہد بلال حسن, مسرت ہلالی. اب آپ مجھے بتا دیں ان میں سے احترام کس کا ہے اور کس کے بارے میں لوگوں کے کیا سینٹیمنٹس ہیں, مجھے بتائیں نا. بات یہ ہے کہ خدارہ اس بات کو سمجھیں کہ آپ عمران خان کی نفرت میں جو چیزیں کر رہے ہیں اس سے عمران خان کو فائدہ ہو رہا ہے. پاکستان کے لوگ مظلوم کے ساتھ کھڑے ہونے والے ہیں, پاکستان کے لوگوں کی ہمدردیاں مظلوموں کے ساتھ ہوتی ہیں. اب آپ میں یہ بات کئی ویڈیوز میں کہہ چکا ہوں کہ ہم لوگ ٹی وی پہ اگر کوئی ڈرامہ چل رہا ہو نا اور ڈرامے میں دکھی سین آ جائے, ہماری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. ہمیں پتہ بھی ہوتا ہے یہ ڈرامہ ہے, لیکن پھر بھی دکھی سین دیکھ کے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں, یہاں تو ریل میں ظلم ہو رہا ہے. تو ناظرین, یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.